ओके बोलिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारिकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा, आमीन। अस्सलामु अलैकुम प्यारे तलबा, उम्मीद है आप लोग अल्लाह की रहमत के साए तले होंगे और यकीनन अल्लाह की रहमत के बगैर दुनिया में कोई भी अच्छा काम मुमकिन नहीं। प्यारे बच्चों, आपसे पिछली वीडियोस में मुलाकात हुई और मुझे यकीन है कि आपने इस नाचीज से कुछ ना कुछ जरूर सीखा होगा। इंशाअल्लाह इस उम्मीद के साथ कि आप लोग मजीद सीखेंगे, एक दफा फिर नवीद मोहम्मद अजीम नक्शबंदी आपके सामने हाजिर है। प्यारे तलबा, आज का हमारा मौजू पेपर 1 से ही रिलेटेड है, जो इस तरह है क्योंकि हम CAIE O लेवल सिलेबस B जिसका कोड है 3248 हम वो कर रहे हैं। हमने पिछली वीडियो में मजमून नवीसी के बारे में सीखा, यानी डायरेक्टेड राइटिंग। आज मैं आपको बताना चाहूंगा पेपर 1 का पार्ट 2 जो इन सवालात पर मुश्तमिल होता है। डायलॉग, स्पीच, रिपोर्ट और लेटर, ये 4 मौज़ूआत हैं, यानी मुकालमा, तकरीर, रिपोर्ट और खत। इन 4 मौज़ूआत में से कोई 2 मौज़ूआत यानी कोई 2 टॉपिक्स सवाल का हिस्सा होते हैं और उनमें से किसी एक मौजू पर आपने लिखना होता है। सपोज आपको दिया गया डायलॉग और स्पीच, तो आपको किसी एक को मुंतखब करना है, एक को सिलेक्ट करना है, या डायलॉग और लेटर या रिपोर्ट और लेटर किसी एक को लिखना है, किसी एक पर आपने लिखना है। यह सवाल 20 मार्क्स का होता है, यानी 20 नंबर का, और इसमें आपको कुल 200 अल्फाज लिखने होते हैं। यहाँ पे भी आपको अल्फाज की लिमिट या हद का बहुत अच्छा ख्याल रखना है। जी बच्चों, तो आज हमने इन चारों में से पहला मौजू मुकालमा नवीसी जो है वो सिलेक्ट किया है, मुंतखब किया है। यकीनन आपको इसके बारे में जानकर बहुत अच्छा लगेगा। मैं आपके सामने एक मिसाल रखना चाहता हूँ कि आपका दोस्त बैरून मुल्क यानी दूसरे मुल्क में जिंदगी गुजारने का ख्वाहिशमंद है। एक मुकालमे के जरिए उसे अपने मुल्क में रहने पर रजामंद करें, यानी आपका दोस्त ये चाहता है कि वो दूसरे मुल्क में जिंदगी गुजारे, जबकि आप ये चाहते हैं कि वो अपने वतन यानी पाकिस्तान में ही रहे। अब इस पर आप मौजू कैसे शुरू कर सकते हैं? देखें, इसका एक आसान सा तो तरीका है। आप यूं शुरू करें, अस्सलाम वालेकुम पहला दोस्त, दूसरा दोस्त वालेकुम अस्सलाम, और पहले दोस्त और दूसरे दोस्त के बदले आप कोई नाम भी लिख सकते हैं, जैसा कि नादिर, जावेद, अफजल वगैरह वगैरह। तो आपने यूं लिखा नादिर अस्सलाम वालेकुम, जावेद वालेकुम अस्सलाम, ये भी ठीक है। अगर आप बराह रास्त बात शुरू करना चाहें टू द पॉइंट, तो आप यूं भी लिख सकते हैं नादिर, अरे जावेद तुम्हारे हाथ में पासपोर्ट, खैरियत तो है। यानी आप डायरेक्ट भी मौजू को शुरू कर सकते हैं। याद रखें कि CAIE में असल जिस बात पर ध्यान दिया जाता है चेकिंग के वक्त, वो ये है कि आपने इस मौजू को किस हद तक बयान किया। तो कोशिश करें कि शुरू से आखिर तक आपकी बात मौजू के अंदर रहते ही रहते हो और इसी पर मुकम्मल हो जाए। मुकालमा नवीसी लिखते वक्त आपने ख्याल ये रखना है कि एक जैसे अल्फाज रिपीट ना हो, दोबारा ना दोहराए जाएं, एक जैसे जुमले दोबारा ना बोले जाएं, हर जुमले में अलग अलग आर्गुमेंट किया जाए। जैसे मिसाल के तौर पर नादिर ये कह रहा है कि अपने मुल्क में रहना है और जावेद ये कह रहा है कि मुझे दूसरे मुल्क जाना है, तो नादिर इस तरह बात को बयान करे कि वो अपने हर जुमले में पाकिस्तान की खूबियां बयान करे, जबकि दूसरी तरफ जावेद अपने हर जुमले में दूसरे मुल्क की खूबियां और अपने मुल्क की बुराइयां बयान करे, ताकि दोनों का आर्गुमेंट स्ट्रॉन्ग हो, हमें पता चले कि मुकालमा हो रहा हो। अक्सर बच्चे क्या गलती करते हैं कि वो असल मौजू पर आर्गुमेंट्स या दलाइल देने के बजाय दीगर बातों पर तवज्जो देते हैं। मिसाल के तौर पर अब बात हो रही है इस मौजू की और 2 दोस्त आपस में क्या गुफ्तगू कर रहे हैं, हाँ भाई मोबाइल, खैरियत, किसको कॉल कर रहे हो? भाई मैं तो दूसरे दोस्त को कॉल कर रहा हूँ। अच्छा खैरियत, उसको क्या हुआ है? भाई उसकी तबीयत सही नहीं है। अच्छा चलो फिर हम जाएंगे देखने। अच्छा चलो दूसरी बात, और तुम्हारी पढ़ाई कैसी जा रही है? ये तमाम बातें हो रही हैं लेकिन असल मौजू बयान नहीं किया जा रहा। तो क्या ये सही है? देखें, सही है कि आप डायरेक्ट मौजू शुरू करें, उसके बारे में तफसील से बात करें। मिसाल के तौर पर नादिर ने कहा, अरे जावेद तुम्हारे हाथ में पासपोर्ट, खैरियत तो है?
جاوید نے کہا بس میں دوسرے ملک یعنی امریکہ وغیرہ جا کر اپنی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ نادر کیوں؟ کیا پاکستان میں تمہارے پاس بہترین گھر، اعلیٰ تعلیم، شاندار گاڑی میسر نہیں؟ نادر اور جاوید یہ بتاؤ کہ یہاں پر دہشت گردی ہے، لا قانونیت ہے، مار کٹائی ہے، میرٹ کا خاتمہ ہے، تو میں کس طرح اپنا مستقبل یہاں پر گزاروں گا؟ تو جاوید بھائی کیا یہاں پر اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ نہیں رہتے؟ کیا یہاں پر اچھی یونیورسٹیاں نہیں ہیں؟ پھر نادر یہ کہہ سکتا ہے کہ یہاں پر اقربا پروری ہے، یعنی دوستوں کو، رشتہ داروں کو زیادہ پریفر کرنا، ان کو ہر فیلڈ میں لانا، دوسروں کو نظر انداز کرنا، یہاں پر بدعنوانی ہے، کرپشن ہے، یہاں پر کسی شعبے میں آگے بڑھنے کے مواقع نہیں ہیں، صحیح ہے، صنعتیں بند ہو رہی ہیں، انڈسٹریز بند ہو رہی ہیں۔ دوسری طرف نادر مثال دے، کیا یہاں کی رنگا رنگ خوبصورت ثقافت تمہیں متاثر نہیں کرتی؟ کیا یہاں کا خاندانی پیار تمہیں مجبور نہیں کرتا یہاں پر رہنے میں؟ کیا یہاں پر دین اسلام پر تم پروقار طریقے سے عمل نہیں کرتے؟ یعنی اس طرح دونوں اپنی بات کو بیان کرنے کے لیے پرزور اور مدلل انداز میں یعنی آرگیومنٹس کے ساتھ بات کریں گے۔ یعنی پڑھنے والے کو ایسا محسوس ہو کہ جب وہ نادر کی گفتگو پڑھے تو وہ یوں کہے کہ واقعی صرف پاکستان میں رہنا چاہیے، اور جب وہ جاوید کی گفتگو پڑھے تو وہ یوں کہے کہ ارے نہیں، دوسرے ملک بھی جانا صحیح ہے۔ تو آرگیومنٹس اس طرح کے ہونے چاہیے اور ہر جملے میں ایک نیا ایسپیکٹ، نیا پہلو بیان ہونا چاہیے۔ پھر آخر میں آپ نے کوئی پازیٹیو کنکلوژن کرنا ہے، اختتام کرنا ہے۔ مثال کے طور پر جب نادر مثالیں جب وطن سے محبت کی تو یہ بات جاوید کو سوچنے پر مجبور کر دے اور وہ یوں کہیں کہ واقعی اس پاکستان کو ترقی دینے والے بھی تو ہم لوگ ہیں۔ اور پھر کسی ایک خوبصورت شعر پر اس موضوع کا اختتام ہو سکتا ہے، جیسا کہ اقبال کا ایک شعر ہے، فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں۔ اس طرح کر کے یعنی اتحاد پر، محبت سے، یا پھر اقبال کے شعر کا ایک مصرع ہے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ یقیناً آپ کو میرا یہ لیکچر پسند آیا ہوگا، اور ہاں اگر پسند آیا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ آپ دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں تو برائے مہربانی اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کیجیے گا، اس ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور ضرور اپنے کمنٹس میں مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیا اچھا لگا اور کیا برا۔ انشاءاللہ آپ سے میری دوسرے ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ ہاں ایک بات میں عرض کرنا چاہوں گا کہ جب آپ پڑھائی شروع کریں تو اس سے پہلے کچھ ایسے کام کر لیں جس سے آپ کے ذہنی توانائی میں اضافہ ہو۔ وہ باتیں کیا ہیں؟ سب سے پہلے یہ کہ آپ پڑھائی سے پہلے کسی کی چھوٹی سی کوئی نہ کوئی مدد ضرور کر دیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ سائنٹیفک ریسرچ یہ کہتی ہے کہ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو ہماری ذہنی انرجی، مینٹل انرجی میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے، ہم اپنے اندر بہت زیادہ توانائی اور خوشی محسوس کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ تھوڑا سا دھیان تمام دوسرے سبجیکٹ سے، دوسری باتوں سے، دنیاوی معاملات سے ہٹا کر ایک دفعہ اللہ کا نام اپنے ذہن میں رکھیں یا خانہ کعبہ کی تصویر اپنے ذہن میں رکھیں اور یوں سوچ کر بیٹھ جائیں کہ آپ خانہ کعبہ کے سامنے ہیں اور خانہ کعبہ سے یا اللہ کے پاک نام سے نور نکل کر آپ کے جسم میں داخل ہو رہا ہے۔ جب آپ یہ سوچ کر تھوڑی دیر بیٹھ جائیں گے آنکھیں بند کر کے، اور اس تصور کو، اس امیجنیشن کے بعد آپ تھوڑی دیر بعد اٹھ کر پڑھنا شروع کریں گے، تو یقین جان لیجئے کہ آپ کی ذہنی توانائی میں، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سب پر رحمت فرمائے۔ اللہ حافظ۔ انشاءاللہ آپ سے دوسری ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔